रात चानने बहस गए रावत को ताकि कहल चारोगे गाँव तेरा आमदी की कदर मुहम्मद जिथे बुलबुल बोले। मौत ने हाय इस पैड़ी मौत ने या दुनिया ले जानी सैलानिया कुकुआ बोल। दीवारें नफरतों की गिरा दो तो बात है, दीवारें नफरतों की गिरा दो तो बात है, इंसान का शऊर जगा दो तो बात है, इंसान का शऊर जगा दो तो बात है। जुल्मत में ज़िंदगी की मोहब्बत के नाम पर, जुल्मत में ज़िंदगी की मोहब्बत के नाम पर कंदील दोस्ती के जला दो तो बात है, कंदील दोस्ती के जला दो तो बात है। सामीन तम सुन रहे हैं निक्का को मखसूस प्रोग्राम पोद पनीरी उहाँ थारो मेज़बान असलम आवान। निक्का हर घर की रौनक, हर घर की उम्मीदां को चिराग, दिल की धड़कन, समाज ता माशरा को वो कीमती ता अनमोल खजानों है जिस नाल हर फर्द की दिली हमदर्दी कुदरती तौर पर इस तरह जुड़ी हुई है कि कोई भी इसमें बदनीयत नहीं हो सकता। जिस तरह प्रोग्राम का ना तो तमना पतो लग गयो कि यो प्रोग्राम पोद पनीरी कोई निक्का बूटा की पनीरी नहीं बल्कि इंसान का बच्चा की पनीरी है। यह पनीरी वह पनीरी है जिसना हम इस वेले चंगी तरह पाल पोस गए तो समाज तो माशरा का चंगा चंगा मकाम पर लावांगा। जिस तरह हम फलदार बूटा की निक्की पनीरी तैयार कर गए तो उन्होंने हम अपना बेड़ा में खूबसूरती वास्ते उन बागां की जीनत बनावा जितों हमना मीठा मीठा पक्का व फल जड़ा है वे लभें। तो फिर फलदार बूटा की एक और फितरत जड़ी तमने देखी वैगी कि जेकदे हम उस तर कोई पत्थर भी फेंका तो वो बदला में फिर चंगा चंगा तो पक्का व फल जड़ा है वो टावे और वो अपनी ज़बान हाल तो हमना यो सबक देतो वह कि मेरा ऊपर मेरा माली की मेहनत हुई हुई है तो मिना यो उसने सबक दितो हुआ है तेरा नार कोई बुराई भी करे तो तें बदला में उसके अच्छाई करनी है, पत्थर मारे मीठा मीठा फल जवाब में देना है। तो उससे तरह अगर मारा निक्का बच्चा की या पनीरी अखलाकी कदरां की उस तालीम का जेवर तो आरास्ता हो गई वे अखलाकी कदर इन्हों के अंदर आज कुट कुट का पार छोड़ी तो आने वाला वक्त में ये वे खूबसूरत बा इखलाक शहरी बनेगा कि जिस पर कौम सारी नाज करेगी। अगर इन्हों की तरबियत में अज कमी रह जाएगी तो कल ये फिर उस कांटेदार झाड़ी आरों नुकसान देन तो तकलीफ देने वाला शहरी बनेगा जिस नाल ये खुद भी परेशान तो रहती दुनिया वास्ते भी परेशानी को सबब बन जाएगा। तो मेरा कहने को मकसद कि बच्चों पर ख़ास ध्यान देने की ज़रूरत है और माशरा समाज का हर फर्द की यह ज़िम्मेदारी है जे वे कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 की पूरी जानकारी हासिल कर गए हर 3 साल का बच्चा ना अपना नज़दीकी सरकारी स्कूल में दाखिल करावें। वे बच्चा जड़ा कदे स्कूल नहीं गया खासी उम्र का हो गया है उन्होंने भी स्कूल में पहुँचावें। वे बच्चा जड़ा स्कूल छोड़ गया घर बैस गया है उन्होंने दोबारा स्कूल हाजिर करें। यही मकसद है कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 को फिर नाल इन्हां बच्चों वास्ते खुशी खुशी नाल खेड में पढ़ाण लिखाण को काम स्कूल के अंदर करवानो एक नवी तब्दीली है। इसके नाल बच्चा आसानी नाल सीखेगा, बच्चा ना खुल के बोलने की जाच दसी जाए, बच्चा जो कुछ सीखें वो समझ कर सीखें और फिर जो कुछ सीखें उसना अपनी ज़बान के ज़रिए बोल सकें उसना दूजा तोड़ी पहुँचा सकें। तो आज का प्रोग्राम में भी तम बच्चों को कुछ सुनेगा और इसके नाल इन बच्चों की हौसला अफजाई तो वहेगी जड़ा बच्चा इन्होंने सुनेगा उन्होंने भी इन्होंने देख गए बोलने की जांच जरूर आवेगी। तो फिर बच्चों को सुन को सिलसिला जो वो शुरू करा जी। आज को प्रोग्राम शुरू कर रही हैं एक बच्ची तम सब तो पहले तो अपनो ना दसो। जायदा कौसर। तो आज के सुनावेंगी? गोजरी नाथ। सुनाओ शाबाश।
دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، دعا رب کا باغ دربار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، دعا رب کا باغ دربار کریے، مسجد نبوی کا باغ صدقے، پیارا نبی کا صحابہ صدقے، مسجد نبوی کا باغ صدقے، پیارا نبی کا صحابہ صدقے، ہاتھ بن گو نامی گو اقرار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، ہاتھ بن گو نامی گو اقرار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، دولت دے دنیا اج ہے تے کل نہیں، ساگو بسا کوئی دو پل نہیں، دولت دے دنیا اج ہے تے کل نہیں، ساگو بسا کوئی دو پل نہیں، کہ زندگانی کو اعتبار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، کہ زندگانی کو اعتبار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے، عرفات زمزم کعبہ میناوی خدا کی نشانی، مروا صفاوی، عرفات زمزم کعبہ میناوی خدا کی نشانی، مروا صفاوی، صحیح دو پہاڑاں بشکار کریے، دلا چل مدینہ کو دیدار کریے۔ شاباش، بڑی خوبصورت ایک نعت شریف ایک بچی نے سنائی ہے، پروگرام کی شروعات کی ہے۔ تو اگے ایک اور بچی ہے، تم بھی اپنا نام دسو۔ طاہرہ کوثر، طاہرہ کوثر، تم کیڑی جماعت میں پڑھے؟ 9ویں۔ اچھا، تم پہلے اسے سکول میں پڑھے تھی؟ ہاں۔ تے ہن اس تو بعد تم نے 9ویں جماعت میں کیڑا سکول میں داخلہ دینا ہے؟ ہائی سیکنڈری اسکول ٹھونگ۔ شاباش، تے اج کی سناویں گی؟ تقریر۔ سناؤ۔ الحمدللہ الذی ہدانا الی صراط المستقیم، اما بعد، واعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبالوالدین احسانا، صدق اللہ العظیم۔ میں آپ حضرات کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں۔ میری تقریر کا عنوان ہے والدین کے حقوق۔ حضرات گرامی، میں آج آپ کے سامنے جس موضوع کو لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ ایک اہم اور بڑی اہمیت کا حقیقی موضوع ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے اور سوسائٹی میں دینی اور اسلامی تعلیمات سے دن بدن دوری ہوتی جا رہی ہے۔ ہم شریعت اسلام کی نورانی تعلیمات سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہمیں اتنا تک بھی معلوم نہیں کہ ہمارے اپنے والدین کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا جا رہا ہے۔ میرے بہنوں بھائیوں، ذرا اس بات پر تو غور کریں کہ ہمارے والدین کون ہیں، اور یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ جس کی ہمیں بالکل بھی قدر نہیں۔ میرے دوستو، یہی وہ ہمارے محترم و مکرم والدین ہیں جنہوں نے ہمارے رام اور راحت کی خاطر ہر طرح کی قربانیاں برداشت کی۔ خود تو بھوکے پیاسے رہے مگر ہمیں کبھی بھی بھوکا پیاسا نہ رکھا۔ خود تو پھٹے پرانے کپڑے پہنے مگر ہمیں ہمیشہ اچھا عمدہ لباس پہننے کی فکر میں رہے۔ خود تو درد پہ درد سہے مگر ہمارے تھوڑے سے درد کو بھی نہ گوارا سمجھا۔ میں انہی چند الفاظوں میں اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ جی، تم اپنا نام دسو۔ محمد راشد، محمد راشد جی، تم کیڑی جماعت میں پڑھے؟ 8ویں۔ اچھا، تو اج کیا سناویں گا؟ گوجری بیت۔ سناؤ، شاباش۔ کاپ کاگ ڈہوں نالے فال کلو روٹی چرے پالا بڑا کھاؤں تیرا پھر کے آنکھ دے مکھ چڑھے سر پر، پھر کے آنکھ دے مکھڑی چڑھے سر پر، پیڑا ڈہوں دے پلنگ وے چاؤں تیرا
रात चाननी बहस गए रावत को ताकि कहल चारों गीत गाऊं तेरा केड़ी गल ते ज़हर बेसार गे ओ केड़ी गल ते ज़हर बेसार गे ओ वफादारी का रंग आजमाऊं तारा। शाबाश, बहुत अच्छी आवाज़ में एक तालिब इल्म ने बैत सुनाया और बैत इतना खूबसूरत सुनाया कि वह ऊँचियाँ मालियाँ की याद जी वह ताज़ा हो गई है। अगे एक होर तालिब इल्म है, तुम भी अपना नाम दसो। मुज़ाहिर शाह। हाँ, मुज़ाहिर शाह जी, के सुनावेगा अज? आज सैफ मलूक सुनाओ। शाबाश, सुनाओ सैफ मलूक। सोने नाल ना पित्तल रलदा, सुर में नाल ना कोले। सोने नाल ना पित्तल रलदा, सुर में नाल ना कोले। कावां दी की कदर मुहम्मद, जिथे बुलबुल बोले। कावां दी की कदर मुहम्मद, जिथे बुलबुल बोले। जिस यारी विच लालच होवे, जिस यारी विच लालच होवे, कदे ओ तोड़ ना चढ़दी। चादर लीरो लीर मुहम्मद, कंडियां नाल जोड़ दी। दुनिया दे जो कम ना आया, दुनिया दे जो कम ना आया, औखे सौखे वेले। उस बेफैज़े संगी कोलूं, बेहतर यार अकेले। चार त्याड़े उम्र जवानी, चार त्याड़े उम्र जवानी, कर ले शावे मौजां। सदा ना दौलत दुनिया वे रैसी, ते सदा ना लश्कर फौजां। दानशमंदा दा कम नाई, दानशमंदा दा कम नाई, दुनिया ते दिल लाना। इक बूटी लख हामद कीता, जो कीता सो खाना। बहुते यार बनावन वाले, बहुते यार बनावन वाले, रह जांदे ने कल्ले। असां ते लुक लुक रोंदे देखे, कख रेहा ना पल्ले। मावां दी इखलाक अंदर, मावां दी इखलाक अंदर, हक दी गल ना होए करिए। मीठी खीर पकावे मुहम्मद, कुत्तियां अगे तरिए। हाँ, तुम भी अपना नाम दसो। नरगिस नाज। नरगिस नाज, केड़ी जमात में पढ़े? 3rd। हाँ, अपना स्कूल को ना? गवर्नमेंट मिडिल स्कूल लोअर पिछाई। शाबाश। ते अज की सुनानो है? शेर। सुनाओ। कुकू जी दे बने विच लांदियां मैं जीरा, कुकू जी दे बने विच लांदियां मैं जीरा। मां दे आवा चढ़ायो पैना दे वीरा, हे आलिया कुकुआ बोल, तेरे बोलने ने लाइए डाडी कानी ओ दिल जानिया कुकुआ बोल।
शाबाश, बहुत अच्छो गीत सुनायो है। लेकिन यही गीत अगर गोजरी में भी ना ज़्यादा अच्छो तो होता है। कोई और गोजरी में सुनावा को? हाँ, एक बच्ची खड़ी हुई है, तुम सुनाओ। कुकू जी गा बना माँ कपूं सोटी, कुकू जी गा बना माँ कपूं सोटी, अम्मा कोलू विछड़ी ते भुली गईया रोटी, सैलानिया कुकुआ बोल, तेरे बोलने ने लाया दाढ़ी कानिया दिल जानिया कुकुआ बोल, कुकू जिया बना मालाऊं खोड़, कुकू जिया बना मालाऊं खोड़, कुकू परदेसी हाय कुकू परदेसी रब्बा वतना ते मोड़, कुकू जिया बना माँ ठंडड़ो जो पानी, कुकू जिया बना माँ ठंडड़ो जो पानी, इस पैड़ी मौत ने हाय इस पैड़ी मौत ने या दुनिया ले जानी, सैलानिया कुकुआ बोल, तेरे बोलने ने लाया दाढ़ी कानिया दिल जानिया कुकुआ बोल। शाबाश, इस बच्ची ने बड़ी हिम्मत की है कि वही गीत जो पहाड़ी ज़बान में थो उसना बोलन वेला एकदम गोजरी में उसको तर्जमो करके बोलने की कोशिश की है। कुछ एक लफ्ज़ पहाड़ी का रहने की वजह तो ये पता लगा था कि इसने हूँ मसा इसकी या तर्जमो कर गया ट्रांसलेशन कर गया था ये बोलियो है। लेकिन यह एक बच्चा वास्ते बड़ी हिम्मत की गल है कि वो किसी एक ज़बान की कई भी गल उससे वेला उसना बदल गया दूजी ज़बान में कह दिया। और यही इसके पीछे एक हिकमत है, यही इस प्रोग्राम को मकसद है कि बच्चों के अंदर एक बोल चाल की सलाहियत आवे, फिर वे उस ज़बान के ऊपर इतना दस्त रस्त रखें कि कई गल अगर किसी दूजी ज़बान की वह उस ज़बान में कह सकें तो अपनी ज़बान की कई गल जी है पूरी तरह समझ गया तो किसी दूजी ज़बान में उसको तर्जमो कर सकें। एक तो थरकों में ना नहीं पूछो अपना, पहले अपना नाम दसो। यास्मीन अख्तर। यास्मीन अख्तर, केड़ी जमात में पढ़े? छठी। अच्छा, तो स्कूल को नाम ही दसो। मिडल स्कूल नूर बिछाई। शाबाश, तो आज किस सुनानो है? गोजरी बैत। सुनाओ बैत। बेबसार बैठा तम परा देसियाना, मारा दिलामा है नक्श याद थारी, बेबसार बैठा तम परदेसियाना, मारा दिलामा नक्श याद थारी, पावे उजड़े आम बेवतन होया, पावे उजड़े आम बेवतन होया, बस्ती देश मारे नाबाद थारी, मुद्दत होई आयो थारो हाथ कोई ना कोई खबर पतो रवेदार थारी, मुद्दत होई आयो थारो हाथ कोई ना कोई खबर पतो रवेदार थारी, ओ इंतजार ओडीक माँ उम्र गुजरी, इंतजार ओडीक माँ उम्र गुजरी, है पुला कदना ज़बीना याद थारी, बेबसार बैठा तम परदेसियाना, मारा दिलामा नक्श याद थारी। तकरीर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। नफ़रत की बात है ना दावत की बात है, नफ़रत की बात है ना दावत की बात है, मेरी ज़ुबान पे सिर्फ मोहब्बत की बात है, इस दौरे बरी इंतशार में आपस की दुश्मनी, इस दौरे बरी इंतशार में आपस की दुश्मनी, सोचो जगोर करे तो क़यामत की बात है, सोचो जगोर करे तो क़यामत की बात है, दीवारें नफ़रतों की गिरा दो तो बात है, दीवारें नफ़रतों की गिरा दो तो बात है, इंसान का शऊर जगा दो तो बात है, इंसान का शऊर जगा दो तो बात है, जुल्मत में ज़िंदगी की मोहब्बत के नाम पर,
ظلمت میں زندگی کی محبت کے نام پر قندیل دوستی کے جلا دو تو بات ہے، قندیل دوستی کے جلا دو تو بات ہے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، میرے اساتذہ اکرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، میں آپ حضرات کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں، اور میری تقریر کا عنوان ہے اتحاد و اتفاق۔ آج مسلمانوں کے اندر نفرتوں و عادتوں کے ہلیج اور آپسی تنازع کی ایک مہلک بیماری ہر مسلمان کے رگ رگ و ریشے ریشے میں سما چکی ہے۔ ہمارے اندر اختلافات، تنازعات اور تشاجرات نے جہنم لیا ہے، جس کی پناہ پر مسلمان ذلت اور رسوائی کے گہرے دلدل میں پھنسا ہوا ہے۔ مسلمانوں کی مختلف جماعتوں اور تنظیموں نے آپس میں اتحاد و اتفاق کو باقی نہیں رکھا۔ کوئی اپنے آپ کو سنی کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو شیعہ کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو مودودی کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو بریلوی کہتا ہے، کوئی اپنے آپ کو دیوبندی کہتا ہے۔ مسلمانوں کی مختلف جماعتوں اور تنظیموں نے آپس میں اتحاد اتفاق کو باقی نہیں رکھا۔ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ صرف ایک بنیاد ایسی ہے، وہ بنیاد قرآن و حدیث ہے۔ قرآن پر شیعہ، سنی، مودودی، بریلوی تمام تنظیمیں ایمان رکھتی ہے۔ قرآن کے فریاد و للکار کو سننے کے لیے تمام تنظیمیں تو تمام جماعتیں متحد ہو سکتی ہیں، سب ایک پلیٹ فارم پر آ سکتی ہیں۔ نفرتوں و تنازعات کی ہلیج کو دور کیا جا سکتا ہے، عداوات و تشاجرات کی دیوار کو منہدم کیا جا سکتا ہے۔ شرط یہ ہے ہم قرآن کے فریاد کو للکار کو سننے والے ہوں۔ ہم مسلمان ہیں، قرآن پر ہمارا ایمان ہے، احکام پر بھی ایمان ہے، رہبر ہمارا قرآن ہے، ہاں وہی رسول کا فرمان ہے جس پر سب کچھ قربان ہے۔ تو آئیے قرآن کا فرمان سنیے، رسول کا فرمان سنیے اور اپنی زندگی سے نفرتوں و تنازعاتوں کی دیواروں کو گرا ڈالیے۔ قرآن کہتا ہے، جب قرآن ہمیں کہہ رہا ہے، رسول کا فرمان یہ بتا رہا ہے کہ ہم ایک جسم کے مانند ہیں، تو پھر ہمارے اندر اختلافات نے جہنم کیوں لیا؟ ہمارے اندر تنازعات و عداوات پیدا کیوں ہوئے؟ ہم الگ الگ منفرد کیوں ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ یاد رکھیے، جس قوم و ملت نے انتشار و اختلافات کو اختیار کیا، اس قوم نے کبھی بھی کامیابی و کامرانی کا چہرہ نہیں دیکھا اور ذلت و رسوائی کے گہرے اندھیرے کنویں میں گر گئے۔ اور جس قوم و ملت نے اجتماعیت، وحدت اور یکجہتی کو اختیار کیا، وہ ہمیشہ فلاں کے اونچے اونچے پہاڑوں پر نظر آئے۔ شریعت اسلامی نے اتحاد اتفاق کو پسند کیا، اختلافات و تنازعات کو دور رکھنا پسند کیا۔ اسلام آپسی میں محبت و اخوت کو چاہتا ہے، لیکن آج مسلمانوں نے شریعت اسلامی کو فضول بخش و تکرار اور آپسی ضد سے کچھ بنا دیا۔ سینکڑوں ٹولیاں اور جماعتیں آپس میں بنی، اس ملت کی ایک ایسی درگت بنی کہ دوسروں کو راہ ہدایت تو کیا بتا سکتے، خود آپس میں اختلافات و تنازعات کی دنیا آباد کر دین میں متفرق ہو کر ایک دوسرے کے مقابلے میں استغفار ہو گئے۔ میں اپنی تقریر کو انہیں چند الفاظوں پر ختم کرنا چاہتی ہوں۔ ہمارے لینے بلاغ لوں۔ جزاکم اللہ خیر، بہت اچھی تقریر ایک بچی نے پیش کی ہے۔ جس طرح تم نے پتہ ہے کہ مذہب آپس میں اتفاق تے اتحاد کو درس دیا ہے، پانے وہ کوئی بھی مذہب ہے، لیکن اس بچی کی تقریر نے ایک سوالیہ نشان کھڑو کر چھڑے ہو انہاں لوکاں واسطے ہے کہ جڑا مذہب کا نامور مختلف گروہ بناویں، اپنے اندر اختلافات پیدا کریں، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ جس مذہب کا منن والا لوگ ہیں اس مذہب کا ناور انہوں نے اتفاق اتحاد کا نال مذہب کو وہ پیغام جڑو انسانیت کا نام ہے وہ پہنچانا چاہیے۔ اور جس ویلے ہم کسی ملک، کسی قوم اس کا چنڈا اٹھاواں تو اس ویلے انہاں ساریاں چیزاں نہ دور چھوڑ گئے بلا لحاظ مذہب، ملت۔ جس طرح تم نے پتہ ہے کہ اج ہی ایک دن جڑا وہ منایا جا رہا ہے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی یوم پیدائش کا حوالہ نال۔ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر ہندوستان کا قانون لکھن والی کمیٹی کا سربراہ تھا۔ انہوں نے جس ویلے ہندوستان انگریزاں کو آزاد ہوئے اس تو بعد اپنی ایت حکومت بننے واسطے قانون کی ضرورت پئی۔ وہ قانون ترتیب دین واسطے جیڑی کمیٹی بنی اس میں سب تو لائق آدمی، سب تو زیادہ سیاست نہ جان والو ایک جانکار آدمی جڑا اس ویلے کا وقت کو منیا جاتا ہو وہ تھا ڈاکٹر بی آر امبیڈکر۔ انہوں نے ہندوستان کا قانون نہ ترتیب دی تو پھر وہ باقاعدہ طور پر لاگو ہو گیا تو ایک آزاد ہندوستان کی اپنی حکومت بنی جس میں ہر انسان نہ بلا لحاظ مذہب و ملت، بلا لحاظ رنگ و نسل اپنی جتنی بھی جین کا تعلق ہے نال، انسان کا رہن سہن کا تعلق ہے نال، جتنی بھی آزادی ہے اس کی وہ اس نا میسر ہوئی، کیونکہ اس ویلے تھوڑی ہندوستان کی عوام ظلم انگریزاں کا ظلم سہ گیا اک گئی تھی۔ اس ویلے انسان یا سوچا تھو کہ ہم نہ کدھے آزادی کو سا لین واسطے کا جگہ لب ہے، تو وہ ساری چیز جڑی ہیں بی آر امبیڈکر اور نے اپنا وہ قانون لکھ کے اس میں ہر ایک واسطے یہ گنجائش رکھی کہ اتفاق تے اتحاد کا نال
जेड़ा जिस मजहब ना मनने वाला है वे उस मजहब ना मनता रहो। एक पास है हिंदू मंदिर के अंदर मूर्ति की पूजा करे, दूजा पास है मुसलमान मस्जिद में अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करे, एक पास है ईसाई चर्च में अपनी इबादत करे, सिख गुरुद्वारा में ग्रंथ साहब की पूजा करे। लेकिन जिस वेले वे कौमी प्लेटफार्म पर आवे उस वेले सिर्फ एक ही झंडा हेठ वे सारा एक अपना एक ही ना दें, वो है एक ना अपना मुल्क का नावर हिंदुस्तानी, पाने वो हिंदू है, पाने वो मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, उसको फिर कोई मजहब जो है वो तफरीक करने का ना नाल नहीं बल्कि इतफाक ते इतिहाद पैदा करने वास्ते एक तिरंगा हेठ वे इकट्ठा हो जाए तो फिर मुल्क तक कौम की एक ताकत बने। और वह ताकत बहाल रखने वास्ते यो तम बच्चा ना एक सबक याद करना है कि हम ना कदे इलाका का नावर, कदे किसी मजहब का नावर, कदे रंग ते नस्ल का नावर, एक दूजा का नाल नफरत नहीं पैदा करनी बल्कि इतफाक ते इतिहाद की गल करनी है। रमज़ान को क्योंकि महीनों चल रहा है इसमें एक चीज़ जड़ी है वह तुमने बाकायदा याद रखनी है, क्योंकि अक्सर लोग जड़ा वे इस चीज़ ना बारीकी नाल नहीं समझ सकता और ख़ासकर निका रोज़ा को मकसद यो समझें कि सवेरा तो लेकर शाम तोड़ी खान पीन बंद कर छोड़ना, जबकि रोज़ा को मकसद यो बिल्कुल हरगिज़ नहीं। सवेरा तो शाम तोड़ी खान पीन बंद करना उसको एक रुकन है, उस तू हट गया इससे रगा बेशुमार रुकन ऐसा है कि जेड़ा हम ना महसूस नहीं होता। जिस तरह हमने किसी की गिबत नहीं करनी, किसी ना बुरा भला नहीं कहना, चोरी नहीं करनी, झूठ नहीं बोलना, ये सारी चीज़ जड़ी हैं इस रमज़ान का महीना में बंद करनी है। और फिर रमज़ान का महीना गुजर जाने तो बाद ईद वैगी तो हमने खान पीन की इजाज़त लग जाएगी, लेकिन झूठ बोलने की इजाज़त फिर भी नहीं। वो बंद रखना तो हमेशा वास्ते बंद रखना, चोरी बंद करनी है तो हमेशा वास्ते बंद करनी है। तो फिर एक महीना बाद तुमने जिस वेला यो सारा कुछ कर गया तो फिर तुम खुद अंदाज़ो ला सकें कि रोज़ा को मकसद पूरा होयो या नहीं होयो। अगर जिस तरह रोटी की खान पीन बंद की हो पहला रोज़ा तो चंद देखा आखिरी रोज़ा तुमने जिस तरह खान पीन फिर खुला डुला शुरू कर लियो, उससे राज एक दे तुमने झूठ चोरी या दूजा बुरा काम फिर शुरू कर लिया था, इसको मतलब कि एक महीनों थारी भूख जड़ी है वह किसी काम की नहीं है। तो मीना उम्मीद है कि तुम सारा रोज़ो अगर रख सकें तो तावी तो ना रख सकें तावी इसको जो असल मकसद है उसना समझेगा। तो इसका नाल ही अज का गोजरी प्रोग्राम को वेलो मुक्या तो लिया फिर इजाज़त, रब राखो।